जी, इस वक्त हम मौजूद हैं डॉक्टर फारूक सत्तार के कैंप में, पीआईबी कॉलोनी में उसकी रिहाइश के सामने। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर फारूक सत्तार। हम उनसे जानते हैं कि डॉक्टर साहब क्या कहेंगे इस वक्त जो सूरत हाल है इलेक्शन की, उसमें क्या आप खासे मुतमिन हैं? देखें, मैं ये समझता हूँ कि बहुत सारे पोलिंग स्टेशन ऐसे हैं जिनके रास्ते में जगह जगह पानी खड़ा हुआ है, तो वोटर्स को वोट डालने में भी बहुत तकलीफ हो रही है। उसका इंतज़ाम इलेक्शन कमीशन को चाहिए था, या जो रिटर्निंग अफसरान हैं, कि वो डीएमसी और केएमसी से कह के या वाटर बोर्ड से ये इंतज़ाम कराते, लेकिन अक्सर जगह पे ऐसा नहीं है। अच्छा, दूसरी बात ये कि लिस्टें भी बहुत ज़्यादा जो मिली हैं उम्मीदवारों को, वो अपडेटेड नहीं मिली है। अक्सर उसमें जो है ना वो कमी बेशी है। वो 3 दिन पहले जब हाईलाइट हुई तो फिर मांगी गई, तो जब जाके कहीं दी, तो उसकी वजह से बहुत सारे स्कूल में प्रॉब्लम हो रही है। अच्छा, एक और बात ये कि अभी इत्तला आ रही है कि किसी कैंप पर झंडा लगा हुआ है एमकेएम पाकिस्तान, एएनपी, पीपल्स पार्टी, जेयूआई, पीएमएलएन, तो पता नहीं चल रहा कि उम्मीदवार किसका इलेक्शन लड़ रहा है। और वहीं से ज़्यादा जो है वो लोग जा रहे हैं और वो आम वोटर का रास्ता रोक रहे हैं। तो एक धांधली का भी बड़े सेटल्ड अंदाज में इंतज़ाम किया हुआ है। तो मैं मुतनब्बे करता हूँ कि अगर ये धांधली करके एक नया रुझान जो वोटर में है, एक उम्मीद की नई किरण है कि वो समझते हैं कि सारी सियासी जमातों ने लोगों को फेल किया, नाकाम किया, उनकी कोई परफॉर्मेंस और कारकर्दगी नहीं है, तो उनकी सबसे जो है वो मायूस हो गए वो। और हर जमात अपने आप को साफ और पारसा बताती है, दूसरे पे सारे इल्ज़ाम, जबकि सबकी मिली भगत है, सब मिले हुए, किसी ने डिलीवर नहीं किया। वफाक में पीटीआई थी, सूबे में पीपल्स पार्टी और बल्दियात में एमकेएम, तो तीनों ने क्या काम किया 5 सालों में? गुज़िश्ता क्या कारकर्दगी है? बारिशों में क्या हल हुआ? ये तीनों की नाअहली का नतीजा। तो लिहाजा लोगों को फ़ौरन ये अट्रैक्ट हुआ कि आज़ाद उम्मीदवार, वो भी एक सीनियर, कराची के बेटे डॉक्टर फारूक सत्तार, ताले के निशान पे, जो असली मिडिल क्लास नौजवानों का सियासी अमल था, ताले के निशान पे हम शुरू हुए थे। मैं ताले के निशान पे मेयर बना था। तो आज जब ये ताला दोबारा लोगों को नज़र आया है तो उनके होंठों पर हंसी आई और उन्होंने, उनके दिल में एक उमंग पैदा हुई, और आज वोटर्स टर्नआउट अच्छा होगा, बेहतर होगा। लेकिन ये जो कई जमातों के झंडे लगाकर बैठे हुए हैं, वो रास्ता रोक रहे हैं हमारे वोटर का। तो मैं इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कहता हूँ कि वोटर्स की पोलिंग स्टेशन में एंट्री को फैसिलिटेट करें, वहाँ उनके पोलिंग एजेंट भी रुकावटें डाल लें। पोलिंग को डिले किया जा रहा है, इतवार होने के बावजूद भी हमारे कैंपों पर आपको सबसे ज़्यादा रश नज़र आएगा। और जबकि हमारे कैंपों पर ये हमारा पहला तजुर्बा है, नए नौजवानों को मैं लाया हूँ। इतने हम ऑर्गेनाइज नहीं थे, लेकिन देखें कितनी जल्दी हमने पिक किया, कितनी जल्दी तैयारी की, कम वक्त में तैयारी करके भी आज। और ग्राउंड पर कैंपेन सबसे, मैं गारंटी देता हूँ, मैं दावा करता हूँ कि कोई बता दे कि मुझसे ज़्यादा अच्छी कैंपेन डोर टू डोर, मोहल्लों, गलियों में, चौबारों, छापड़ियों पे, बाज़ारों में, दुकानों पे, घरों में अगर कोई गया तो फारूक भाई गया। क्या समझते हैं इस वक्त जो सूरत हाल आपको नज़र आ रही है, जो वोटर्स सुबह तादाद कम थी, अब जो है वोटर निकलना शुरू हो गए, जिस तरीके से आप कह रहे हैं कि आपके कैंप में ज़्यादा रश थी, क्या वजह है? अभी क्या सियासी जमातें वोटर्स को निकालने में अभी भी कामयाब नहीं हुई? देखें, बाई इलेक्शन में लोगों का रुझान वैसे भी नहीं होता, और सियासी जमातों की कोई कारकर्दगी हो तो लोग निकले ना। ये तो जैसे जैसे उनको पता चला कि भाई फारूक भाई अब उस निशान पे नहीं है, किसी और पे हैं। अगर मैं एमकेएम पाकिस्तान से लड़ता, जो मैं नहीं लड़ना चाहता था, मैंने कहा मैं उनके उम्मीदवार को सपोर्ट करूं, लेकिन उन्होंने मुझसे तो सब कुछ ले लिया, मुझे वो इज़्ज़त और मान नहीं दी, और कहा बुज़ुर्गों ने मना कर दिया है। ठीक है ना? तो अगर बुज़ुर्ग ही सियासी जमातों को चला रहे हैं और फिर वो जमातें फेल हैं, तो बुज़ुर्ग भी सोचे कि वो सियासी जमातों की फेलियर का इल्ज़ाम बुज़ुर्गों पर भी आ रहा है, तो बुज़ुर्ग सोचें कि अब नौजवानों को जो आगे ला रहे हैं उनका रास्ता, उन्हें सहूलत दें, उनके रास्ते में जो रुकावट है वो दूर करें, और उनको पोलिंग स्टेशन तक पहुंचने दें, उनको एक तहरीक और काफ़िला बनने दें, एक इनकलाब नौजवानों को आने दें। और मेरे इलेक्शन का तो अल्लाह ने चाहा
جو نتیجہ ہوگا مجھے یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ مہربان ہے. لیکن جو 28 اگست کو تالے پر اور لیپ ٹاپ پر میرے بچے نوجوان بیٹے اور بیٹیاں الیکشن لڑیں گے، اصل تو وہ قیادت ہے جو آگے آ رہی ہے. میں ان کی سرپرستی کر رہا ہوں، میری یہ ساری ٹیم جو بیٹھی ہوئی ہے، تو وہ اصل انقلاب ہے اور اس سے آگے کے سارے راستے کھل جائیں گے. اور کراچی میں جو یہ لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہیں، جھانسا دیتے ہیں، اپنے آپ کو پارسا اور سارا الزام دوسری جماعتوں میں، مافیا ہے، لٹیرے ہیں، وڈیرے ہیں، پیدا گیر ہیں، قبضہ گیر ہیں ساری جماعتوں میں. ان قبضہ گیروں، پیدا گیروں سے، مافیا سے، لٹیروں، جاگیرداروں سے کراچی کی سیاست کو آزاد کرنا. آج کے الیکشن کی اہمیت یہ ہے، یہ ایک تاریخ یہ ہے، یہ نیا ٹرینڈ سیٹ کرے گا. یہ ایک آزاد پینل، آزاد امیدوار جو میں الیکشن لڑ رہا ہوں، تو یہ ایک نیا سیاسی عمل ہے. اس کو آگے جا کے ہم کوئی نام دے دیں گے، کوئی جماعت بنا لیں گے، اس پر لوگوں کا اعتماد ہے، کیونکہ اس میں 65% نمائندگی انشاءاللہ 35 سال سے کم عمر کے نوجوانوں. اچھا، آج امید ہے آپ کو الیکشن جیتنے کی؟ مجھے 100% امید ہے، اس لیے کہ اگر کوئی تگڑم نہیں ہوئی، ٹھیک ہے نا، اگر کوئی مداخلت یا سازش نہیں ہوئی، کبھی مداخلت ہوتی کبھی سازش ہوتی ہے نا، مداخلت و سازش نہیں ہوئی، تگڑم نہیں ہوئی، تو انشاءاللہ تعالی کہیں کہیں ہماری کمی بیشی ضرور رہی ہے، کیونکہ ہم نے پیسے دے کر پولنگ ایجنٹ نہیں خریدے. ہمارے بیشتر پولنگ ایجنٹ رضاکارانہ طور پر اپنی ڈیوٹیاں دے رہے ہیں. میں ان کو سلام تحسین پیش کرتا ہوں. جو ورکر پولنگ کیمپ پر بیٹھے ہیں، کوئی پیڈ ورکر نہیں ہے. یہ ہوتی ہے اصل سیاست. پیڈ ورکر، پیڈ پولنگ ایجنٹ، ساری کیمپین پیڈ. تو یار آپ کی محنت عوام سے، آپ کی کنیکٹیوٹی کیا ہے گراؤنڈ کے؟ آپ ان کی اپنی فیس بک دیکھ لیں، پی ٹی آئی کے امیدوار کی فیس بک دیکھ لیں 15 دنوں کی، آپ ایم کیو ایم پاکستان کے امیدوار کی دیکھ لیں، آپ پیپلز پی ٹی آئی اور پھر اس کے بعد تحریک لبیک کو دیکھ لیں، گراؤنڈ پر کون تھا. پھر دوسری بات، پی ٹی آئی کا امیدوار تو جیتنے کے بعد استعفیٰ دے گا، اور 9 سیٹوں پہ اگر وہ الیکشن لڑ رہا ہے عمران خان، تو یہ 10ویں سیٹ یہ والی بھی محمود مولوی اگر خدا نہ خواستہ جیتا تو یہ بھی خالی ہوگی. اسی لیے عوام سمجھ گئے. اور جو دیگر زبانیں بولنے والا ووٹر ہے، پختون، پنجابی، سرائکی، ہزارے وال، کشمیری، سندھی، بلوچ، الحمدللہ جب پیپلز پارٹی نے بھی ملٹی کلر پارٹی کو سپورٹ کر دیا، تو ان کا ووٹر بھی کہہ رہا ہے کہ امیدوار فاروق بھائی بہتر ہے. فاروق بھائی کریڈیبل ہیں، قابل اعتبار ہیں، قابل قبول ہیں. تو پیپلز پارٹی کے ووٹرز اور ورکرز میں بھی الحمدللہ میں قابل قبول ہوں. میں پی ٹی آئی سے جو ناراض و بدظن ہے، وہ بھی ٹی ایل پی کے امیدوار کو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سیاسی اس طرح کی سوجھ بوجھ جو آج کراچی کو جس طاقتور آواز کی پارلیمان میں ضرورت ہے، وہ شاید ٹی ایل پی کا نمائندہ بھی نہیں کر سکے گا. تو فاروق بھائی الٹیمیٹ چوائس ہے. اس لیے انشاءاللہ سارے جو اسباب ہیں، عوامل، وہ ہمارے حق میں جا رہے ہیں. اللہ خیر کرے گا. بہت شکریہ. ٹھیک ہے جی ناظرین، یہ ڈاکٹر فاروق ستار، ان کا یہ کہنا تھا کہ آج جو مارکا ہے اس میں جیت ان کی پکی ہے، کیونکہ سارا جو حلقہ ہے وہ اس وقت ان کے ساتھ ہے اور وہ ان کو ووٹ دے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ شام کو رزلٹ کیا آتی ہے، شام کو کون سی پارٹی کا جیت ہوتی ہے، کیا ڈاکٹر فاروق ستار کی ہوگی یا پی ٹی آئی کی ہوگی. کانٹے کا مقابلہ سمجھا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی جانب ڈاکٹر فاروق ستار اور ایم کیو ایم کے درمیان. اب دیکھ جو بھی رزلٹ آئے گا ہم آپ تک لمحہ بہ لمحہ خبر دیتے رہیں گے.